रेत के सहरा के बीचों बीच तेज धूप अपनी पूरी शिद्दत से चमक रही थी। रेत के जर्रात जलती हुई चिंगारियों की तरह हवा में उड़ रहे थे। ऐसे ही एक मुसाफिर था जिसका नाम जाहिद था। वो अपने ऊंट के साथ अपनी मंजिल की तरफ बढ़ रहा था। पसीने की बूंदें उसके माथे से बहकर उसकी दाढ़ी में जम रही थी, मगर उसके चेहरे पर कोई शिकायत या नाराजगी नहीं थी। जाहिद कोई आम इंसान नहीं था, वो एक साबिर और शाकिर दिल रखने वाला इंसान था। जिंदगी में उसने बहुत दुख देखे थे, लेकिन उसने कभी सब्र का दामन हाथ से नहीं छोड़ा था। वो समझता था कि अगर नेकी के बदले तुम्हें तकलीफ भी मिले तो उसे कबूल कर लो, क्योंकि अल्लाह तुमसे नाराज नहीं है, बल्कि तुम्हें आजमाइश के काबिल समझता है। उस दिन वो काफिले से अलग हो गया था। रास्ता लंबा और मुश्किल था। उसके पास थोड़ा सा पानी और एक खुश्क रोटी थी। 2 दिन से वो किसी बस्ती तक नहीं पहुंच सका था। उसका ऊंट भी हाँप रहा था। सूरज गुरूब होने को था कि अचानक उसे दूर एक झोंपड़ी नजर आई। जाहिद के दिल में उम्मीद की किरण जागी। वो वहां पहुंचा और देखा कि एक बूढ़ा आदमी झोंपड़ी के बाहर बैठा है। उसके कपड़े पुराने और फटे हुए थे, लेकिन चेहरे पर एक अजीब सी रोशनी थी। जाहिद ने उस बूढ़े को देखा और सलाम किया। बाबा जी, मैं एक मुसाफिर हूँ, क्या थोड़ा पानी मिल सकता है? बूढ़े ने मुस्कुराकर जवाब दिया, बेटे, हमारे पास दुनिया का माल नहीं है, लेकिन मेहमान की खिदमत ईमान का हिस्सा है। उसने मिट्टी के बर्तन से थोड़ा सा पानी निकालकर जाहिद को दिया और फिर अपने पास बची हुई एक रोटी भी उसके सामने रख दी। जाहिद ने दुआ दी, अल्लाह आपको जज़ा दे बाबा, आपने एक मुसाफिर की मदद की है। बूढ़े ने मुस्कुराकर कहा, बेटा, नेकी छोटी या बड़ी नहीं होती, बस नीयत सच्ची होनी चाहिए। इसी लम्हे जाहिद ने अपनी थैली में से कुछ सिक्के निकालकर बाबा को देना चाहे, लेकिन बूढ़े ने यह देखकर मुस्कुराकर कहा, बेटे, मैंने नेकी दौलत के लिए नहीं की। नेकी वो होती है जो खालिस अल्लाह की रजा के लिए की जाती है, न कि दुनिया के दिखावे के लिए। रात ऐसे ही गुजर गई। जाहिद ने वहां आराम किया। सुबह आंख खुली तो वहां कुछ भी नहीं था, ना बाबा, ना पानी का वो बर्तन। बस दरवाजे के करीब एक कागज रखा था जिस पर लिखा था, ऐ मुसाफिर, अल्लाह पर भरोसा रख, नेकी कभी जाया नहीं होती, बस वक्त लगता है। आगे जो देखेगा वही इसी नेकी का बदला होगा। जाहिद हैरान रह गया। दिल में एक अजीब सी कैफियत थी, न खौफ न शिकवा, बस एक अजीब सा सुकून था। वो फिर सफर पर निकल पड़ा। दोपहर तक वो एक और मकाम पर पहुंचा, जहां दूर दूर तक खैमे लगे हुए थे। सिपाहियों की चहल पहल थी और दरमियान में एक शानदार खैमा था जिस पर बादशाह का परचम लहरा रहा था। जाहिद को यूं लगा जैसे वो किसी बादशाह की फौज के करीब पहुंच चुका है, लेकिन उसे क्या पता था कि यही जगह, यही लम्हा उसके लिए एक नई आजमाइश का सफर शुरू करने वाला है, जहां नेकी, सब्र और तकदीर सब आपस में टकराते जाएंगे। वो इन खैमों के बिल्कुल करीब पहुंच गया। खैमे सुनहरी कपड़ों से बने हुए थे। सिपाही जंगी लिबास पहने, नेज़े हाथ में पकड़े, खैमों के करीब खड़े थे। जाहिद अपने ऊंट को पकड़कर आहिस्ता आहिस्ता एक सिपाही के पास गया। भाई, मैं एक मुसाफिर हूँ, अगर इजाज़त हो तो मैं थोड़ा पानी भर लूँ? सिपाही ने उसे सर से पाँव तक देखा और बोला, ये नासिर बिन हारिस की लश्करगाह है, यहाँ किसी को बगैर इजाज़त आने की इजाज़त नहीं। जाहिद आजिज़ी से बोला, मैं एक थका हुआ मुसाफिर हूँ, किसी नुकसान का इरादा नहीं रखता, बस थोड़ा सा पानी और थोड़ा साया चाहिए। सिपाही ने कुछ सोचा और फिर बोला, ज़रा ठहरो, मैं हकीम से बात कर लेता हूँ। चंद लम्हों बाद एक और आदमी बाहर आया जो वज़ीर फ़हीमुद्दीन था। उसने जाहिद को सर से पाँव तक गौर से देखा। तुम मुसाफिर हो, कहाँ से आए हो? जाहिद ने सब कुछ सच सच बता दिया, सफ़र, प्यास और बूढ़े का जिक्र। वज़ीर ने पूरी बात ध्यान से सुनी, फिर हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा, आओ, हमारे बादशाह को भी अपनी कहानी सुनाओ, शायद तुम्हारे नसीब में भी कुछ लिखा हो। जाहिद हैरान था मगर कुछ न बोला। उसे बादशाह के सामने पेश किया गया और बादशाह नासिर बिन हारिस अपने तख्त पर बैठे तस्बीह पढ़ रहे थे। बादशाह ने जब जाहिद को देखा तो कहा, ए मुसाफिर, तुम्हारी आंखों में एक अजीब सा सुकून है, अलबत्ता तुम तन्हा हो, प्यासे हो। तुमने ये यकीन कहाँ से पाया? जाहिद ने जवाब दिया, जहाँ यकीन हो कि रिस्क देने वाला बंदा नहीं खुदा है, वहाँ दिल को सुकून मिलता है। बादशाह ये जुमला सुनकर हैरान रह गया। बहुत अरसे बाद किसी ने ये अल्फाज कहे हैं, तुम्हारा नाम क्या है? जाहिद बिन याकूब। बादशाह ने वज़ीर की तरफ देखा। फ़हीमुद्दीन, आज से ये शख्स हमारे लश्कर के साथ रहेगा, इसे आराम दो और जो चाहिए मुहैया करो। जाहिद ने आजिज़ी के साथ सर झुका दिया। बादशाह ने जाहिद को अपने खैमे में बुलाया। जाहिद, मैं बरसों से एक ख्वाब देख रहा हूँ कि जैसे एक अजनबी मेरे पास आता है और मुझे नेकी का असल मतलब सिखाता है। क्या तुम वही शख्स हो?
زاہد ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بولا، میں تو خود سبق سیکھنے آیا ہوں بادشاہ سلامت، اگر مجھ سے کوئی بھلائی ظاہر ہو تو سمجھ لیجئے گا کہ وہ بھلائی اللہ کی طرف سے ہے، میری طرف سے نہیں۔ یہ بات بادشاہ کے دل پر اثر کر گئی، لیکن وزیر فہیم الدین کے چہرے پر ہلکی سی ناخوشی تھی۔ اس نے اپنے دل میں کہا کہ اگر یہ آدمی بادشاہ کا نور نظر بن گیا تو میرا اثر ختم ہو جائے گا۔ چند دن گزرے، زاہد لشکر میں عزت پانے لگا۔ سب لوگ اس کے اخلاق، اس کی سچائی اور اس کے سچے دل سے متاثر تھے۔ بادشاہ بھی اسے اکثر بلاتا، اس سے مشورہ لیتا اور کہتا، زاہد تمہاری باتوں میں کچھ خاص روشنی ہے، مجھے لگتا ہے کہ تمہارے آنے کے پیچھے کوئی راز ہے۔ ایک دن وزیر فہیم الدین بادشاہ کے پاس گیا اور بولا، بادشاہ سلامت، میں آپ سے کچھ کہنا چاہتا ہوں لیکن میری زبان لڑکھڑا رہی ہے۔ بادشاہ نے پوچھا، کیا بات ہے؟ وزیر نے کہا، یہ شخص زاہد مجھے شک ہے کہ کوئی جاسوس ہے، یہ آپ کے قریبی حلقے اور رازوں کے بہت نزدیک ہے، شاید یہ دشمن بادشاہ کا آدمی ہو۔ جب بادشاہ نے یہ سنا تو وہ چونک گیا اور پوچھا، کیا تمہیں کوئی ثبوت ملا؟ ابھی نہیں، لیکن وقت سب کچھ بتا دے گا۔ بادشاہ نے کچھ سوچا اور پھر کہا، اگر یہ سچ نکلا تو میں خود فیصلہ کروں گا، اگر یہ الزام جھوٹا ہوا تو سزا سخت ہوگی۔ وزیر فہیم الدین نے اسی رات ایک خفیہ چال چلی۔ وہ زاہد کے خیمے کے قریب گیا اور بادشاہ کا قیمتی خنجر وہاں چھپا دیا تاکہ صبح اس پر الزام لگایا جا سکے۔ اگلی صبح لشکر میں ہلچل مچ گئی کہ بادشاہ کا خنجر چوری ہو گیا ہے۔ سپاہیوں نے تلاش شروع کر دی اور کچھ دیر بعد خنجر زاہد کے خیمے سے برآمد ہوا۔ لشکر میں گہری خاموشی چھا گئی۔ بادشاہ کے چہرے پر صدمے کے آثار نمایاں تھے۔ زاہد، تم نے یہ کیا کیا؟ زاہد کے ہونٹ خشک تھے لیکن آنکھوں میں یقین کی چمک باقی تھی۔ میں بے قصور ہوں حضور، اللہ گواہ ہے، میں نے ایسا کچھ نہیں کیا۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میں گنہگار ہوں تو میں خاموش ہوں، میں اپنا فیصلہ اللہ پر چھوڑتا ہوں۔ بادشاہ خاموش تھا۔ لشکر کے سامنے یہ پہلا موقع تھا کہ بادشاہ کے دل میں ایمان اور انصاف کی جنگ چھڑ گئی۔ بادشاہ ناصر بن حارث اپنے تخت پر بیٹھا تھا۔ ہر نظر زاہد کی طرف تھی جس کے ہاتھ رسیوں سے بندھے ہوئے تھے۔ اس کے چہرے پر سکون تھا، جیسے وہ کسی دنیاوی فیصلے کا نہیں بلکہ ہمیشہ کی حقیقت کا انتظار کر رہا ہو۔ وزیر فہیم الدین کے چہرے پر فخر کی جھلک تھی کیونکہ وہ جانتا تھا کہ اس کی چال کامیاب ہو چکی ہے۔ بادشاہ نے تسبیح کے دانے چھوڑ کر کہا، زاہد تم پر چوری کا الزام ہے، کیا تم اپنی صفائی میں کچھ کہنا چاہتے ہو؟ زاہد نے آہستہ آواز میں کہا، بادشاہ سلامت، انسان کا انصاف آنکھ سے دیکھتا ہے مگر رب کا انصاف دل کی نیت سے ہوتا ہے۔ اگر میری نیت پاک ہے تو میرا رب میری صفائی خود دے گا۔ یہ جملہ سن کر دربار میں سرگوشیاں شروع ہو گئیں۔ بادشاہ نے وزیر کی طرف دیکھا اور کہا، فہیم الدین، تم کہتے ہو کہ تمہارے پاس ثبوت ہے، کیا تم یہ الزام اللہ کے سامنے بھی دہرا سکتے ہو؟ وزیر نے چہرے پر مصنوعی مسکراہٹ سجاتے ہوئے کہا، عالی جاں، خنجر اس کے خیمے سے ملا ہے، اس سے بڑھ کر ثبوت اور دلیل کیا ہو سکتی ہے؟ بادشاہ خاموش رہا، پھر حکم دیا، زاہد کو قید خانے میں ڈال دو جب تک کہ حقیقت واضح نہ ہو۔ سپاہی آگے بڑھے۔ زاہد خاموش رہا مگر آخری بار جاتے ہوئے بادشاہ کی طرف دیکھ کر یہ الفاظ کہے، بادشاہ سلامت، کبھی کبھی نیکی کا صلہ فوراً نہیں ملتا، کبھی وہ الزام کی صورت میں آتا ہے تاکہ نیکی کا وزن پرکھا جا سکے۔ یہ الفاظ بادشاہ کے دل میں تیر کی طرح چبھ گئے۔ زاہد کو قید خانے میں ڈال دیا گیا جہاں اندھیرا تھا، ٹھنڈا فرش اور دیوار پر نمی، مگر وہ ساری رات دعا کرتا رہا، اے میرے رب، اگر میری نیت صاف ہے تو میری مدد فرما۔ دوسری طرف بادشاہ کو ساری رات نیند نہیں آئی۔ پھر جب بادشاہ کی آنکھ لگی تو اس نے خواب میں ایک نورانی چہرہ دیکھا، سفید لباس میں، جو اس کے سامنے آیا اور کہا، اے ناصر بن حارث، تمہاری قید میں ایک بے گناہ قید ہے جس پر تم نے شک کی بنیاد پر خاموشی اختیار کی۔ یاد رکھو، اگر تم انصاف میں دیر کرو گے تو قسمت تمہیں جواب دے گی۔ اتنے میں بادشاہ کی آنکھ کھل گئی۔ وہ گھبرایا ہوا اٹھ بیٹھا، اس کے ماتھے پر پسینہ تھا۔ اس نے فوراً ایک سپاہی کو بلایا، ابھی قید خانے سے زاہد کو لے آؤ۔ زاہد کو دربار میں لایا گیا۔ صبح کی ہلکی روشنی دربار میں داخل ہو رہی تھی۔ بادشاہ نے نرم لہجے میں کہا، زاہد، میں نے ایک خواب دیکھا ہے جس نے میرے دل کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ زاہد مسکرا کر بولا، بادشاہ سلامت، کبھی کبھی خواب وہ دکھاتے ہیں جو حقیقت میں چھپا ہوتا ہے۔ بادشاہ نے سر جھکایا اور کہا، تم آزاد ہو، میں نے تم پر شک کیا لیکن میں جاننا چاہتا ہوں کہ تمہارے دل میں میرے لیے نفرت نہیں آئی۔ زاہد نے آہستہ آواز میں کہا، جس نے اللہ پر بھروسہ رکھنے والا بندوں سے بدلہ نہیں لیتا، وہ دعا کرتا ہے کہ وہ بھی ہدایت پائیں۔ یہ سن کر دربار میں خاموشی چھا گئی۔ بادشاہ بولا، تم نے مجھے انسانیت کا سبق دے دیا زاہد، آج سے تم میرے مخلص مشیر ہو گئے۔ وزیر فہیم الدین کا رنگ اڑ گیا۔ اس نے دل میں کہا کہ یہ شخص اب بادشاہ کے دل پر قابض ہو گیا ہے، اگر میں نے کچھ نہ کیا تو میرا انجام قریب ہے۔
इसी रात वजीर फहीमुद्दीन ने एक और मंसूबा बनाया। इस बार वो जाहिद की इज्जत नहीं बल्कि जान लेना चाहता था। उसने दूध में जहर मिलाकर बादशाह के लिए भेज दिया, मगर तकदीर कुछ और थी। सिपाही ने बादशाह की बजाय वो दूध जाहिद के खेमे में पहुंचा दिया और कहा, ये दूध बादशाह ने तुम्हारे लिए भेजा है। जाहिद ने वो दूध हाथ में लिया और देखा। फिर उसे वही कागज़ याद आया जो बूढ़े ने दिया था, नेकी कभी ज़ाया नहीं जाती, बस वक्त लगता है। वो मुस्कुराकर वो दूध अपने खादिम इमरान को दे दिया, जो कई दिनों से बीमार था। ये दूध तुम पी लो, अल्लाह तुम्हें शिफा दे। इमरान ने शुक्रिया अदा किया और दूध पी लिया। दूध पीते ही वो ज़मीन पर गिर गया। जाहिद घबरा गया, दुआ पढ़कर उसे सहारा दिया। या रब, ये क्या मामला है? इधर बादशाह के खेमे में खबर पहुंची कि जाहिद के खादिम की मौत हो गई। दरबार में फिर हलचल मच गई। वजीर ने मौका देखा और चिल्लाया, आओ, अब तो सबूत भी बोल रहा है। जाहिद कातिल है। उसने जहर बादशाह के लिए रखा था, लेकिन गलती से खादिम ने पी लिया। बादशाह की आंखों में हैरत और दुख था। क्या ये सच हो सकता है? क्या वही जाहिद जिसने नेकी का सबक दिया था कातिल बन गया है? दरबार फिर दो हिस्सों में तकसीम हो गया, एक तरफ ईमान और दूसरी तरफ सबूत। ये आजमाइश पहले से ज्यादा भारी थी। रात का सन्नाटा छाया हुआ था। महल के दरवाजे बंद थे। मिशलों की रोशनी मध्यम हो चुकी थी। जाहिद को दोबारा कैद खाने में डाल दिया गया। हवा में मौत जैसी खामोशी थी। जाहिद ने अपनी पेशानी जमीन पर रखी और कहा, ऐ मेरे रब, तू जानता है कि मैं बेकसूर हूँ। अगर ये मेरी आजमाइश है तो मुझे हौसला दे। अगर ये मेरा अंजाम है तो इसे अपनी मर्जी में बदल दे। आंखों से आंसू बह रहे थे, लेकिन चेहरे पर यकीन की चमक पहले से ज्यादा थी। इधर महल में बादशाह नासिर बिन हारिस बेचैन था। दिल कहता था कि जाहिद बेकसूर है, लेकिन वजीर फहीमुद्दीन के सबूतों में दिमाग को कैद कर रखा था। सुबह हुई, दरबार लगा। वजीर ने बादशाह के सामने सर झुका दिया। आली जहां, अब इंसाफ का वक्त है। कातिल को सजा मिलनी चाहिए ताकि इबरत कायम हो। बादशाह खामोश रहा, फिर बोला, जाहिद को दरबार में लाया जाए। जाहिद को दरबार में लाया गया। पाँव में जंजीरें, लेकिन आंखों में नूर था। सब लोग हैरान थे कि ऐसा शख्स जो मौत के दहाने पर है, इतना पुरसुकून कैसे हो सकता है। बादशाह ने संजीदगी से कहा, जाहिद, तुम पर जहर देने का इल्जाम है, क्या तुम इकरार करते हो? जाहिद ने नरमी से जवाब दिया, इकरार इस बात का करता हूं कि मैंने हमेशा नेकी की है और नेकी कभी जाया नहीं जाती। लेकिन अगर मेरा रब चाहे कि मेरी नेकी का सिला मौत हो तो मैं राजी हूं। ये अल्फाज दरबार में गूंज उठे। बादशाह के हाथ लरजने लगे। उसने तस्बीह के दाने छोड़ दिए। उसी वक्त एक सिपाही दरबार में दौड़ता हुआ आया। उसके हाथ में एक पर्ची थी। उसकी सांस फूली हुई थी। आली जनाब, एक अजीब सा वाकया हुआ है। क्या हुआ? बादशाह ने पूछा। रात कैद खाने के करीब एक बूढ़ा दरवेश आया। उसने कहा कि वो जाहिद के लिए एक पैगाम लेकर आया है। फिर वो ये कागज देकर गायब हो गया। बादशाह ने हैरत से वो कागज खोला। उस पर वही जुमला लिखा था, नेकी कभी जाया नहीं जाती, बस वक्त लगता है। बादशाह का दिल जोर जोर से धड़कने लगा। यही बातें जाहिद ने भी कही थीं जब वो पहली बार मेरे दरबार में आया था। जाहिद ने चुपचाप सर झुका लिया। बादशाह बोला, शायद ये वही अल्लाह का पैगाम है। बादशाह ने हुक्म दिया कि इस मामले पर दोबारा गौर किया जाएगा जब तक हकीकत सामने ना आ जाए। वजीर फहीमुद्दीन के चेहरे पर घबराहट छा गई। वो जानता था कि अगर हकीकत सामने आई तो अंजाम बहुत खौफनाक होगा। उसी रात बादशाह ने अपने माहिर तरीन जासूसों को भेजा। उन्होंने महल के हर सिपाही और नौकर से पूछताछ शुरू की। कुछ घंटों बाद एक नौकर पकड़ा गया जो रोते हुए बोला, मैं कसूरवार हूँ। मुझे वजीर फहीमुद्दीन ने हुक्म दिया था कि बादशाह के दूध में जहर मिला दूं, लेकिन मैं गलती से वो दूध जाहिद के खादिम को दे दिया। जब ये बात बादशाह तक पहुंची तो उसके चेहरे पर दुख और गुस्सा दोनों वाज़े हो गए। अल्लाहु अकबर फहीमुद्दीन, तुमने नेकी को जुल्म में बदलने की कोशिश की। वजीर घुटनों के बल गिर पड़ा। आली जाह, मुझे गलती हो गई। मैं डर गया था कि जाहिद तुम्हारी नजर में मेरी जगह ले लेगा। बादशाह ने सख्त लहजे में कहा, जिसने सच छुपाया वो दरअसल ईमान छुपाता है। तुम्हारा अंजाम तुम्हारे जुर्म के मुताबिक होगा। वजीर को कैद कर लिया गया। बादशाह खुद कैद खाने में गया और जाहिद के कदमों में बैठ गया। जाहिद, मैं शर्मिंदा हूँ। मैंने तुम्हें तकलीफ दी, तुम पर इल्ज़ाम लगाया, लेकिन तुमने बदले में मुझे सिर्फ दुआ दी। जाहिद ने जवाब दिया, आली जाह, अगर आपने मेरा इम्तिहान लिया तो मैंने भी अल्लाह का इम्तिहान नहीं छोड़ा। मैं जानता था कि नेकी देर से ही सही,
لیکن رنگ ضرور لاتی ہے۔ بادشاہ کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ زاہد، تم میرے استاد ہو، آج سے تم میرے دل کے قریب ترین رہو گے، محل کے دروازے تمہارے لیے کھلے ہیں۔ زاہد نے ہاتھ اٹھا کر دعا دی، اے رب، اس بادشاہ کے دل میں وہی انصاف زندہ رکھ جو تو چاہتا ہے۔ محل کے شہر میں فجر کی آذان گونجی۔ ریگستان کے اس مسافر کے ہونٹوں پر مسکراہٹ تھی، کیونکہ وہ جان چکا تھا کہ سچ کا وقت واقعی قریب ہے۔ صبح کی سنہری کرنوں نے محل کے دروازے چھوئے۔ فضا میں سکون تھا، جیسے ظلم کے بعد روشنی نے سانس لی ہو۔ زاہد محل کے باغ میں بیٹھا تسبیح پڑھ رہا تھا۔ بادشاہ ناصر بن حارث خود اس کے پاس آیا اور ادب سے قریب بیٹھ گیا۔ زاہد، تم نے اپنی نیکی سے میرے دل کے دروازے بدل دیے ہیں۔ اب مجھے بتاؤ کہ میں اس ملک کے لیے کیا کروں کہ یہ اندھیرے دروازے ہمیشہ کے لیے بند ہو جائیں۔ زاہد نے ادب سے کہا، عالی جا، جب تخت پر بیٹھنے والا اللہ سے ڈرے گا تو رعایا خود بخود نیک ہو جاتی ہے۔ تم انصاف کو اپنی تلوار بنا لو، رحم کو اپنی زبان اور ایمان کو اپنی ڈھال۔ بادشاہ نے سر جھکا دیا۔ میں وعدہ کرتا ہوں کہ آج کے بعد محل میں کسی کے ساتھ ظلم نہیں ہوگا۔ تم ہی مشورہ دو، کیا کیا جائے؟ زاہد نے کہا، جو دولت محل کی دیواروں میں قید ہے وہ اللہ کے بندوں کی امانت ہے۔ ان خزانوں کے دروازے کھول دو تاکہ نیکی کا سفر جاری رہے۔ جو تم دوسروں کو دو گے اللہ تمہیں خود بدلہ دے گا۔ بادشاہ نے فوراً حکم دیا۔ خزانے کے دروازے کھول دیے گئے اور سونا چاندی غریبوں میں بانٹ دی گئی۔ لوگ دعا کرنے لگے کہ اللہ بادشاہ کو ہمیشہ سلامت رکھے۔ محل کے باہر ایک بوڑھی عورت ہاتھ اٹھا کر کہہ رہی تھی، یہ نیکی ہم سب کے لیے سکون بن گئی۔ زاہد کے دل میں سکون اتر آیا۔ اسی وقت بادشاہ ناصر بن حارث نے اعلان کیا کہ آج سے سلطنت کا نیا قانون ہوگا۔ کوئی بھی بھوکا نہیں سوئے گا اور کسی بھی نیک شخص کو شک کی بنیاد پر قید نہیں کیا جائے گا۔ لوگوں نے نعرہ لگایا، نیکی جیت گئی اور ظلم ہار گیا۔ زاہد خاموشی سے محل کے دروازے سے نکل گیا۔ کسی نے پوچھا، تم کہاں جا رہے ہو زاہد؟ زاہد مسکرا کر بولا، جہاں نیکی کی ضرورت ہو وہاں میرا سفر ختم نہیں ہوتا۔ ہوا نے اس کے الفاظ دور تک پہنچا دیے۔ زاہد کا نام ہمیشہ کے لیے زندہ ہو گیا، نیکی کے مسافر کے نام کے طور پر۔ بادشاہ ناصر بن حارث کے دور میں اب خوشحالی لوٹ آئی تھی۔ بازاروں میں رونق، مساجد میں روشنی اور لوگوں کے چہروں پر اطمینان تھا۔ وہ شخص جس کی نیکی سے یہ انقلاب آیا تھا کہیں نظر نہیں آتا تھا۔ محل کے لوگ اکثر کہتے، وہ آیا تھا اور ہوا کی طرح غائب ہو گیا، لیکن جن کے دلوں میں ایمان تھا وہ جانتے تھے کہ زاہد گیا نہیں بلکہ نیکی کے ایک نئے سفر پر نکلا ہے۔ ایک چھوٹے سے گاؤں میں ایک لڑکا ایک زخمی پرندے کو اٹھائے پھر رہا تھا۔ لوگ ہنستے تھے کہ یہ زخمی پرندے کا کیا کرے گا۔ لڑکے نے جواب دیا، نیکی چھوٹی نہیں ہوتی، نیت بڑی ہوتی ہے۔ اسی وقت ایک مسافر وہاں سے گزرا۔ چہرہ دھوپ سے جھلسا ہوا تھا مگر آنکھوں میں سکون تھا۔ وہی زاہد تھا۔ اس نے لڑکے کو مسکرا کر دیکھا، پرندے کو ہوا میں چھوڑتے ہوئے کہا، بیٹا، یہ نیکی تمہیں کل وہ دے گی جو تم مانگ بھی نہیں سکتے۔ لڑکے نے زاہد کی طرف دیکھا، بابا آپ کون ہیں؟ زاہد نے جواب دیا، بیٹا میں ایک مسافر ہوں، نیکی کا مسافر۔ ادھر بادشاہ ناصر اب بوڑھا ہو چکا تھا۔ اس نے دربار میں سب کو بلایا اور کہا، میں نے تخت پر بیٹھ کر دولت تقسیم کی، لیکن اصل سکون تب ملا جب ایک نیک شخص نے مجھے نیکی کا راستہ دکھایا۔ بادشاہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اگر وہ زاہد نہ آتا تو آج میں بھی غرور میں کھو چکا ہوتا۔ اسی رات بادشاہ نے خواب دیکھا۔ وہی زاہد سفید لباس پہنے دریا کے کنارے کھڑا تھا اور کہہ رہا تھا، ناصر، تمہاری نیکی اب تمہارے ساتھ چلے گی۔ تم نے جو تقسیم کی وہ تمہارے حق میں لکھ دیا گیا۔ بادشاہ کی آنکھ کھل گئی، دل میں سکون اور چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ برسوں بعد جب لوگ کسی کی مدد کرتے تو کہتے، یہ زاہد بادشاہ کی نیکی کی یاد ہے۔ اور وہی نیکی جو قید خانے میں آزمائش سے شروع ہوئی تھی، پوری سلطنت کے لیے روشنی بن گئی۔